Assalamu alaikum. This is Adnan Kashif Bhatti and you are watching Danish Bird. Welcome back to my channel. तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको यहूदी मज़हब के बारे में बताएंगे, इसके पस मंज़र, इसकी तारीख़, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई और ये किन किन मराहिल को तय करते आज दुनिया के किन किन हिस्सों में पहुँच चुका है। तो इस वीडियो में हम आपको वो मालूमात फ़राहम करेंगे यहूदी मज़हब के मुतल्लिक़ जो आपने आज से पहले शायद ही कभी सुनी या पढ़ी होंगी। सो आपसे गुजारिश है कि वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहिएगा। तो नाज़रीन, दुनिया में इस्लाम के ज़हूर के साथ ही दो बड़ी मुखालिफ ताकतें हर मुहाज पर इस्लाम के आमने सामने रही, यहूद व नसारा। चूँकि इस्लाम से पहले इन्हीं दो मज़ाहिब का पूरी दुनिया में बोलबाला था और ये दोनों मज़ाहिब ही बनी इसराइल से थे। ये दुनिया की इल्मी, मजहबी, इक़्तिसादी और सियासी बिसात पर यही दो मज़ाहिब छाए हुए थे। ये दोनों एक दूसरे के हरीफ ज़रूर थे, लेकिन इन दोनों का मुश्तरका हरीफ कोई दूसरा मज़हब नहीं था। लिहाजा मैदान में यही दो सदियों तक एक दूसरे की हरीफाई के साथ बिला शिरकत गैर दुनिया पर हुक्मरानी करते रहे। तो नाज़रीन, आज इस मौजू पर हम बात करेंगे वो है यहूदी मज़हब। आज से तकरीबन 3500 साल पहले एक वाक़या ज़हूर में आया। अल्लाह ताला ने पूरे नवाह इंसानी में से एक कौम को चुन लिया, नहायत ही ज़हीन और फ़तीन कौम, नस्ल आदम, नस्ल इब्राहीम और नस्ल याकूब से। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला ने इनके बारे में इरशाद फरमाया कि इनको चुन लिया था इल्म की वजह से। तो नाज़रीन, ये कौम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मती बनाई गई, इन्हें तुरैत दी गई, इन्हें शरीयत दी गई, इनको उस वक्त अवामुल नास बनाया गया। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको बताता चलो कि यहूद हूद से निकला है, जिसके लफ्ज़ी मानी है रुजू करना। यहूदी बनी इसराइल के कबीले का मज़हबी नाम है, जबकि बनी इसराइल इनका कौमी नाम है। हज़रत इब्राहीम के दो बेटे थे, एक का नाम हज़रत इस्माइल और दूसरे का हज़रत इसहाक था। हज़रत इसहाक के बेटे हज़रत याकूब थे, जिनको इसराइल भी कहा जाता है। इसलिए हज़रत याकूब की औलाद को बने इसराइल भी कहते हैं। हज़रत याकूब के 12 बेटे थे, एक का नाम यहूदा था, जिसकी निस्बत से बने इसराइल को यहूदी भी कहा जाता है। हज़रत याकूब के बाद इनके बेटे हज़रत यूसुफ नबी हुए और इनके बाद बिल तरतीब इनके भाई नबी होते रहे। हज़रत याकूब की औलाद में से अल्लाह ताला ने 70,000 अंबिया को मबूस फरमाया। हज़रत मूसा के दौर में ये 12 कबाइल में तकसीम हो चुके थे और ये तमाम ही मिस्र के फ़िरौन की ग़ुलामी किया करते थे। इसी ग़ुलामी में इन्हें 300 साल का अरसा गुजर चुका था और तकरीबन ज़्यादातर लोग इनमें से ही बुतों की पूजा करते और अल्लाह की नाफरमानी किया करते थे। तो नाज़रीन, यहाँ आपको एक बहुत अहम नुक्ता बताते चलें। लफ्ज़ हूद अफराद की जमा है, जिसमें मर्द को यहूदी और औरत को यहूदिया कहा जाता है। इसमें एक बात याद रखिए कि हर बनी इसराइली यहूदी नहीं है, लेकिन हर यहूदी बनी इसराइली है। यहूदी आज के दौर में भी मौजूद हैं। ये एक ऐसी कौम रही है जिसने हज़ारों साल की ज़िंदगी में अल्लाह की नाफरमानी की है और मुसलसल बगावत फसाद के अलमबरदार रहे हैं। अल्लाह ताला ने मुतअद्दिद बार यहूदियों पे लानत फरमाई है और इनके मकरो फ़रेब की पूरी तारीख़ कुरान पाक में बयान फरमाई है। दुनिया भर की अक़वाम में ये एक वाहिद ऐसी कौम है जिसे अल्लाह ताला ने गज़ब और मुलामत का सज़ावार ठहराया है। ये लोग मुसलसल अल्लाह ताला की नाफरमानी करते और शर फसाद में मुब्तला रहते, चुनांचे इनके सरों पर कोहे तूर को लटका दिया गया। ये लोग अल्लाह की आयत को भी फ़रोख्त करते और उनसे अपने मतलब की बातें सीखते। ये लोगों को अच्छे काम करने की तरगीब करते, लेकिन ख़ुद उन पर अमल नहीं करते। कुरान मजीद फुरकान हमीद में यहूदियों के बारे में फ़रमाया है कि उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं कि जो किताब पढ़ते हैं और ज़ुबान का उड़ फिर ऐसे करते हैं कि तुम समझो कि वो जो पढ़ रहे हैं वो किताब की ही इबारत है। हज़रत मूसा ने इस कौम को फ़िरौन के जुल्म व सितम से निजात दिलवाई और उनके लिए समंदर में रास्ता बना दिया, लेकिन उसके बावजूद भी ये नाशुक्री करते रहे। और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह से कलाम करने के लिए गए तो पीछे से ये एक गाय को पूजने लगे
جب اللہ تعالیٰ نے گائے کو ذبح کرنے کا حکم دیا تو یہ بہانے بنانے لگے اور حضرت موسیٰ کو 5 بار واپس بھیجا کہ اللہ سے ٹھیک معلوم کر کے آئیں، اور صرف اس لیے کہ یہ کسی طرح گائے کو ذبح کرنے سے بچ سکے۔ یہ لوگ کھلے عام کہتے تھے کہ وہ آنکھوں سے دیکھے بغیر اللہ تعالیٰ پہ ایمان نہیں لائیں۔ انہی لوگوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے ان پر ملا و سلوا بھی اتارا، جو یہ کئی دنوں تک کھاتے رہے۔ صحرا کی گرمی سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بادلوں کے سائے جیسی ٹھنڈک بھی مہیا کی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے ان کے 12 قبیلوں کے لیے پانی کے 12 چشمے جاری کیے تھے تاکہ ان کے درمیان پانی کے مسئلے پر کبھی لڑائی نہ ہو، مگر اس سب کے باوجود بھی اللہ کی نافرمانی کرتے اور اللہ کے پیغمبر کو قتل کرنے اور ان کو سولی پہ لٹکانے سے بھی دریغ نہ کرتے۔ انہوں نے حضرت یحییٰ کا سر قلم کروا دیا اور ایک نبی کو کنویں پہ الٹا لٹکا کر چھوڑ دیا، اور اس کے علاوہ حضرت عیسیٰ کو بھی سولی پہ لٹکانے میں پیش رہے۔ تو ناظرین، ان کا ماننا تھا کہ پیغمبری صرف بنی اسرائیل کے لیے ہی وقف ہے، اس لیے وہ بنی اسماعیل کے پیغمبر یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہیں لائیں گے۔ وہ لوگ توبہ نعوذ باللہ حضرت جبرائیل کو اپنا دشمن قرار دیتے تھے، کیونکہ وہ ان کی سازشوں کو پہلے ہی تمام پیغمبروں تک پہنچا دیا کرتے تھے۔ تو ناظرین، جیسا کہ ہم آپ کو اس ویڈیو میں یہودیت کی مکاری کے بارے میں بتا رہے ہیں، تو اس ویڈیو کے پیش نظر ہی آج سے تقریباً 2000 سال پہلے انہوں نے جلیل القدر پیغمبر حضرت عیسیٰ ابن مریم پر کمر کس لی اور ان کو سولی پہ چڑھانے کی سازش رچی، اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے انہیں آسمان پر اٹھا لیا، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس دن کے بعد درے درگاہ ہوئے، ملعون پائے گئے اور ایول مطلب شر پھیلانے والے قرار دیے گئے، اور ابلیس کے سب سے بڑے مرید بن گئے۔ دنیا میں جتنی بھی شر انگیزی اور فتنہ فساد آ رہا ہے، جب آپ تحقیق کریں گے تو اس کا سرا آپ کو یہود پہ ہی ملے گا، اور اس لیے کہ اپنے طور پر حضرت عیسیٰ کو سولی پہ چڑھوانے کی سازش رچی اور جو کہ جرم عظیم کیا، اور یہ اسی کی سزا ہے۔ یہاں تک کہ آج سے تقریباً 1700 سال قبل 70 عیسوی اور حضرت مسیح کے 40 سال بعد ٹائٹس رومی نے یروشلم میں ایک دن میں 1,33,000 یہودیوں کا قتل کیا اور تقریباً 66,000 یہودیوں کو قید کیا۔ ہیکل سلیمانی، جو کہ پہلے بوقا اعظم نے برباد کیا، پھر اس کو دوبارہ بنایا گیا، پھر اس کو ٹائٹس رومیو نے برباد کیا، جو کہ آج تک برباد ہے۔ اور ناظرین یاد رکھیے، ہیکل سلیمانی یہودیوں کے لیے خانہ کعبہ کی حیثیت رکھتا ہے۔ اب یہاں صرف ایک دیوار ہے جسے ویسٹرن وال کہتے ہیں، اسے ویلنگ وال بھی کہا جاتا ہے، جہاں پہ یہودی رونے دھونے اور سر پیٹنے جاتے ہیں اور تورات پڑھتے ہیں، اور پھر ٹائٹس رومی نے انہیں فلسطین سے باہر نکال پھینکا اور یوں یہ پوری دنیا میں پھیل گئے۔ آج بھی تھوڑی سی تعداد ہونے کے باوجود اپنی مکاری اور منافقت کی وجہ سے یہ پوری دنیا کے میڈیا ہاؤسز اور بڑے بڑے برانڈز کو کنٹرول کرتے ہیں۔ جی تو ناظرین، آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، جس میں کہ ہم نے کوشش کی کہ ان کے کچھ حقائق سے پردہ اٹھانے کی۔ اگلی آنے والی ویڈیو میں ہم آپ کو ہیکل سلیمانی اور تابوت سکینہ کے بارے میں بھی چند حقائق بتائیں گے۔ اگلی آنے والی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔